पीडीपी अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती ने आज भाजपा पर पाखंड का आरोप लगाते हुए कहा कि पार्टी पिछड़े मुसलमानों के उत्थान की बात करती है, जबकि एक तरफ मस्जिदें गिरा रही है तो दूसरी तरफ वक्फ की जमीन पर कब्जा कर रही है। श्रीनगर में एक जनसभा में महबूबा ने कहा कि आप पिछड़े मुसलमानों के कल्याण की बात करते हैं, लेकिन आपकी सरकार उत्तर प्रदेश में मस्जिद गिरा रही है और वक्फ की संपत्तियों पर कब्जा कर रही है। कश्मीर में वक्फ एक परिवार की विरासत बन गई है, लेकिन मुफ्ती साहब ने वक्फ की जमीन पर कॉलेज और धार्मिक स्कूल स्थापित करने की एक मिसाल कायम की है। कम से कम हमारी जमीन तो मत छीनो। इसी के साथ महबूबा ने पश्चिम बंगाल में हाल की घटनाओं की निंदा करते हुए कहा कि मुर्शिदाबाद में जो हुआ वे गलत था। आप मुसलमानों को नष्ट करने की कोशिश करने वालों के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि भारत सभी धर्मों का है। और क्या कुछ कहना है महबूबा मुफ्ती का, आइए सुनते हैं और श्रीनगर से देखते हैं मीरा आफ्ताब की रिपोर्ट। मैं दिल्ली में उनको बताना चाहती हूँ, जो बीजेपी की सरकार है, खासकर उन लोगों से जो बीजेपी के अंदर रह के भी इंसानियत की बात करते हैं। मुल्क हिंदुस्तान गोडसे की विरासत नहीं है, ये मुगलों की विरासत नहीं है, ये यहाँ के हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई जिन्होंने आजादी की लड़ाई लड़ी उनकी विरासत है, जिसमें भगत सिंह, सुखदेव के साथ अशफाकुल्लाह भी फांसी पे चढ़ गया। इसलिए आप इसको मुगलों की विरासत समझ के कब्रें खोदना शुरू कर दिया आपने। हाँ, मुगलों की विरासत है ताजमहल, लाल किला, कुतुब मीनार, फतेहपुर सिकरी, जहां करोड़ों लोग आते हैं उसको देखने के लिए। और अगर आपको मुगलों के वारिस ढूंढने हैं, वो मुसलमानों में नहीं मिलेंगे। वो आपको दाएं बाएं जो राजवाड़े आपके बैठते हैं ना, उन्हीं में मिलेंगे, क्योंकि मुगल बादशाह थे, वो हम गरीब मुसलमानों के साथ रिश्ता नहीं जोड़ते थे, आपके राजवाड़ों के साथ जोड़ते थे। इसलिए कब्रें मत खोदो, आपको मुगलों के वारिस आपके इर्द गिर्द ही मिलेंगे, उनसे पूछताछ करो। इस वक्त जब इन्होंने वक्फ बिल लाया, क्यों लाया? पहले मुसलमानों को मारा, घर उड़ा दिए, दुकानें उड़ा दी, अब वक्फ पे आया। मैं मोदी जी से कहना चाहती हूँ, मोदी जी आप बार बार कहते हैं पसमंदा मुसलमान। गुजरात में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, अल्लाह ताला ने आपको एक मौका दिया था। हम सबसे गलती हो जाती है, गुनाह हो जाते हैं, मगर अल्लाह ताला जरूर मौका देता है अपना गुनाह साफ पाप धोने का। आपने वक्फ पे आज हाथ डाला, अभी आपने ये कहा पसमानदा मुसलमानों की तरक्की। कौन सी तरक्की? मध्य प्रदेश में 30 साल पुराना मदरसा, या उत्तर प्रदेश में 100 साल पुरानी मस्जिदें, उनको तोड़ रहे हो, शहीद कर रहे हो, या मरगुजारों में, कब्रिस्तानों में हमारी मैयतों को इंतजार करना पड़ता है। गलत, मगर तुझक नहीं किया तथ क्या कोरुक औकाफ बिल गई दिल मज पास, यमो कोर ये असस मोहर। मे वारिया लुक नाराज गसान कि हे नॉट PhD जो से कत मैं बनाए PhD क्या बनाए पन्ने घर खतर बनाए न किया, ये बनाए हम खतर PhD कि हम मिलजुल के न सिर्फ जम्मू कश्मीर के मसले को हल करेंगे, बल्कि हिंदुस्तान के 54 करोड़ मुसलमान मुसलमान इकवट सही, मगर PhD क्या पता मिशन मन जरूरत की मे करे कोशिश यथ पे मे वर्कर लीडर नाराज गई ओतर इफ्तार पार्टी दोक है गई तोर तम क्या जाए योर, मे करे अम खतर कोशिश, मे दो बे कर बह कोशिश क्या हिंदुस्तान मुसलमान पढ़ गोमुत तमिस फारूक साहब मान यह हसा बड़ो कदावर लीडरों गो इकवट ये सात वक्फ बिल ये गो खड़ा पार्लियामेंट नबर कहीं
باعث میجارٹی لیڈر دپوک یہ نسا دمو تو اس کرنے کی مگر مے گو افسوس مے گئی واریاہ پن ساتھی ناراض کہ ژٕ بلائت یم یا ژٕ گیس تور مگر بہٕ یژھان کاشرس گوس عزت روزن برابر ہندوستان کن 54 کروڑن مسلمانن گوس باسن فاروق عبداللہ محبوبہ مفتی اس پت کن کھڑا مگر میں کیا وچ گناہ گار چھو کیا وچ فاروق صاحب نیچو ہے چیف منسٹر تمس منسٹرس ٹولپ گارڈنس مز استقبال کران یم یہ بل پارلیمنٹس مز پیش کر ام کھوت زیادہ کیا کرا شرمندگی کیا سانہ خاطر کہ سون لیڈر شیخ صاحبن لڑکہ تم سن زوڑ وقف اس اللہ تعالیٰ سن وتہ مز وقف کورمت یمش دس سان زیارتن سن دل جڑت ان مسجدن مز ڈیکہ تراوان ان مرگزارن مز دفن گسان آج تمن سارے لاٹ مگر یمو دت ساتھ کی اس لیے تہ تیاری کریں اس جموں کشمیر کن لکن ہندین حقوقن ہز لڑائی لڑنا ہندوستان کن مسلمانن ہز کت کریں تم کوت گھن وچ اشیت میجارٹی مزہ مے ہمسائے تہ مسلمان مے دوب تہ مسلمان مے دکتلا تہ مسلمان مگر یم ہندوستانس مسلمان تم مائنارٹی مز تمن دم گومت تمن اگر کھانا مران پتہ دپان وۄنۍ کت مرگزارس مز دمون اتہ دنا دفن کرنے پورے ملک کے مسلمانوں کو یہ پیغام دینے کے لیے تھا کہ بے شک یہاں کی جو حکومت ہے انہوں نے آپ کا ساتھ نہیں دیا مگر ہم جموں کشمیر کے لوگ بالخصوص یہاں کے مسلمان یہاں کے سیکولر لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں اس مشکل وقت میں. حالات آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک نہیں ہے, حالات ٹھیک نہیں ہے تو آپ مگر بتایا جا رہا ہے حالات دیکھیں حالات کتنے ٹھیک ہے اس کا اندازہ یہ لگا سکتے ہیں کہ ہم وقف بل کے خلاف یہاں جلوس نکالنا چاہتے تھے, فلسطین کے حق میں یہاں پورا من جلوس نکالنا چاہتے تھے مگر اس کی اجازت نہیں ہوتی. تو آپ کو خود ہی پتا ہے کہ اگر ایک معمولی جلوس سے جموں کشمیر کا امن خراب ہو جاتا ہے تو پھر یہ کون سا امن ہے. فاروق صاحب کی سٹیٹمنٹ کو آپ کس نظر سے دیکھتی ہیں؟ فاروق صاحب کی سٹیٹمنٹ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ غلط ہے. دیکھیے دلت صاحب نیشنل کانفرنس کے بہت ہی قریبی فیملی ممبر جیسے ہیں اور آج جب دلت صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا کہ فاروق صاحب چاہتے تھے ان کے ساتھ 370 کو ہٹانے کے لیے مشورہ کیا جائے, بلکہ وہ یہاں تک جاتے ہیں کہ میں اسمبلی کے ذریعے 370 کو ہٹانے کے لیے تیار تھا مگر مجھ سے مشورہ نہیں کیا گیا. یہ کوئی پہلی بات نہیں ہے. یہ نیشنل کانفرنس نے اس سے پہلے 2014 میں بھی یہ راتوں کو جا کے ملتے تھے امت شاہ صاحب سے, عمر صاحب کی پی ڈی پی کے ساتھ سرکار مت بنا ہمارے ساتھ بنا اور بلا شرط و شروط. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. دیکھا جائے تو نیشنل کورٹ کے اندر جس طریقے سے میں امید کرتی ہوں جس طرح جب بابری مسجد کا فیصلہ آیا کوئی ثبوت نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھے, اسی طرح افضل گورو کا جب فیصلہ آیا کوئی ثبوت نہیں تھے مگر سپریم کورٹ نے کہا کلیکٹیو کانشنس کے لیے ہم یہ فیصلہ لوگوں کے اعتبار کے لیے لوگوں کی مرضی کے لیے دے رہے ہیں. تو میں امید رکھتی ہوں آج کروڑوں مسلمانوں کے جو جذبات جڑے ہیں وقف کے ساتھ تو اور ثبوت بھی ہیں. ہمارا کیس بہت سٹرانگ ہے. پی ڈی پی نے بھی ایک بل دائر کیا. ہم امید کرتے ہیں اسی کلیکٹیو کانشنس کو نظر میں رکھتے ہوئے سپریم کورٹ وقف بل کے جو امینڈمنٹ لایا اس کے خلاف فیصلہ دے گی.